अल्लाह की रहमतों का खजीना शान रमजान, बख्शिशो मग़फ़िरत का, बख्शिशो मग़फ़िरत का सफीना शान रमजान, अल्लाह की रहमतों का खजीना शान। जी, अल्लाह की रहमतों का ख़ज़ीना शान रमज़ान। शान रमज़ान का ये नेमत इफ्तार, ये एक ट्रांसमिशन का हिस्सा, बल्कि एक मज़बूत और अहम तरीन हिस्सा और एक तवील दौरानिए का प्रोग्राम और नशरियात आपकी खिदमत में लेकर हम 4 बजे हाज़िर होते हैं। 4:30 बजे से बज़्म उलमा सज जाती है, जो कम व बेश 6:30 बजे तक जारी व सारी रहती है। लाइव टेलीफोन कॉल्स का सेशन, मौजू पर भी गुफ्तगू हुई। अब लाइव टेलीफोन कॉल्स का ये सेशन है, हमें मज़ीद कॉल्स लेनी है, कुछ सवालात के जवाबात भी ले लेंगे और इंशाअल्लाह कॉल्स को भी शामिल कर लेंगे। कॉलर हैं जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। क्या सवाल? अगर कोई आदमी कोई नाबसाल हो, वो अपनी खुशी से औरत ज़कात देना चाहे थोड़ी बहुती और उसका शौहर काम ना करता हो, क्या वो उसका बताएं? मगर मुस्तहिक नहीं है औरत, आप ये कह रही हैं, और ज़कात लेना चाहती है। उसे शौक बहुत ज्यादा, उसने अपनी तरफ से थोड़ी बहुती दी है। अच्छा, देना चाहती है अपनी, मतलब दी है थोड़ी थोड़ी। थोड़ी थोड़ी दे दी है, मतलब ज़कात उसकी बनती नहीं है। ये पता तो चले ना, वज़ा तो हो कि साहिब निसाब है वो औरत, उसके बाद इतना पैसा है जिस पे ज़कात बनती है। नहीं, पैसे कोई नहीं उसके पास, पैसे कोई नहीं है, बस उसे शौक है थोड़ी थोड़ी देने का। हाय हाय हाय, क्या बड़ा अच्छा शौक है मेरी बहन, बहुत अच्छा शौक। एक और कॉलर है, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि। जी, क्या सवाल है आपका? जी सर, मेरा सवाल यह है कि मेरे जो अब्बू हैं उनकी जी, जी। शादी को तकरीबन 20 से 22 साल हो गए हैं। आपके अब्बू की किसको 20-22 साल हो गए? शादी को, शादी को, शादी को, ठीक है, शादी को। अच्छा, फिर तो क्या? वो पहले ये था कि वो उनकी वो इतने यानी कि शुरू में तनख्वाह इतनी नहीं थी, अच्छा 800 1000 इस तरह फिर तनख्वाह थी, तो 16 जो था वो 10 तोले सोना शुरू से था। अच्छा, ठीक है। जी, वो ज़कात नहीं दे सके हैं, तो अभी यह है कि हम अल्हम्दुलिल्लाह ज़कात भी यानी कि हैं दे सके हैं, लेकिन वो अभी यह है कि ज़कात सारी पिछली जो इकट्ठी देंगे 20-22 सालों की, या सिर्फ अभी से या यहाँ से जब हमारी लात ठीक हुए हैं तो देना शुरू करेंगे? अच्छा, मुझे ये बताइए, 20-22 साल तक 10 तोले सोना पड़ा रहा है उनके पास? 20-22 साल तक? 22 अभी तक पड़ा रहा है, शुरू से लेके जब से शादी हुई है अभी तक पड़ा रहा है। सही। अब वो उलमा साहब रकम का तयन, ये उलमा बताएंगे आपको इंशाल्लाह, ये इंशाल्लाह भी बताएंगे आपको इस मसले का। आप प्रोग्राम देखते रहें। एक और कॉलर है, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। ये ARY QTV है ना, बराह रास्त? जी, ARY QTV है, बराह रास्त। आपका क्या सवाल है? बराह रास्त। हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा सवाल ये है कि नमाज पढ़ते हैं, नमाज में ख्यालात बहुत आते हैं सर, अच्छा, की वजह से क्या नमाज हो जाती है? बिल्कुल ठीक है, आपको जवाब देंगे। आप ARY QTV देखते रहिए, बराह रास्त। अच्छा, एक और कॉलर हमारे साथ हैं, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम जी, वबरकातुहू। क्या सवाल है आपका? मेरा नाम मोहम्मद जैन असद है। जी, ठीक है, सवाल क्या है? और मेरा सवाल तो नहीं है, मैं सबको आप सबको रमजान मुबारक कहना चाहता हूँ। अच्छा अच्छा, मुफ्ती साहब और लम्हा साहब को माशाअल्लाह, इनकी तरफ से ये भी आपको मुबारकबाद दे रहे हैं। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आप तशरीफ लाए। जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। क्या सवाल है आपका? सर जी, मैं परेशान बहुत हाँ, घर में बच्चे निके निके, कारोबार है कोई नहीं, को सानू कारी साहब पूछ लो को वजीफा करने वास्ते, वजीफा इमदाद कर कोई नहीं दिया। अल्लाह ताला बंदे की इमदाद करता है मेरे दोस्त, मेरे भाई, और अल्लाह ताला किसी न किसी ज़रिए से आपकी इमदाद ज़रूर करेगा। अल्लाह पे तवक्कुल रखें, अल्लाह पे भरोसा रखें, हिम्मत नहीं हारता मुसलमान। एक कॉलर और है हमारे साथ, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी, क्या सवाल है आपका? मेरा सवाल है कि ये जो ना अक्सर ना इशा की नमाज में ना मैं जमात के साथ नमाज पढ़ रहा था, तो जब क़याम में खड़े थे ना तो मेरे ना नींद आ गई, तो अच्छा। जो इमाम साहब थे ना वो रुकू करके सजदे में चले गए थे। अच्छा, तो मैंने ना रुकू अपने करके तो सजदा किया, क्या मेरी नमाज उसका सजदा साथ मेरा लहदा होगा या किससे होएगा? उसकी जरा अच्छा, बता दें कि वो बताएंगे, बताएंगे आपको थोड़ी सी देर में इंशाल्लाह। सजदे में चले गए तो ये वहाँ नहीं जा सके। इमाम सजदे में चले गए तो आप सजदे में नहीं गए, ये कह रहे हैं? नहीं, मैं खड़ा नींद में ना वो आ गई ना, ऊँग आ गई, तो ऊँग आ गई, सजदे में चले गए रुकू करके। सही है, रुकू आपका रह गया और आप डायरेक्ट सजदे में मैदान में उतर गए, माशाल्लाह। ठीक है, फिर हम इसका जवाब दिलवाएंगे आपको मुफ्ती साहब से। अच्छा जी, एक और कॉलर है हमारे साथ, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी, अस्सलाम वालेकुम। क़याम में ऊँग आई तो रुकू निकल गया। रुकू दिखना नहीं, पीछे पीछे उसने किया
नहीं, वो ये कह रहे हैं कि वो जब सजदे में गए तो मैं फिर डायरेक्ट सजदे में। वो तो चलो रुकू छूट गया, सजदे में चले ठीक है, चलें। वालेकुम, दोनों कंडीशंस आप बता दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सवाल क्या है आपका? जी सवाल ये है कि मेरी और सिस्टर है ना, जी जी, वो हमारे घर पे है, तो उनके मियाँ ने ना मैसेज करके भेजा है, मैसेज किया है कि मैं तुम्हें ना तलाक दे दूंगा, तलाक दे दूंगा। 3 दफा उसने लिख के भेजा। दे दूंगा, अल्फाज क्या थे? दे दूंगा, मैंने कहा मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा, 3 मरतबा लिखा है। अच्छा जी, एक कॉलर और है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, क्या सवाल है? मैं एक हदीस की वजाहत पूछना चाहता हूँ। पूछिए। इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि नबी करीम जी थे, उन्होंने फितने का जिक्र किया। फितने का जिक्र किया, ठीक है। फितने इजलास का जिक्र किया। फितना इजलास, हाँ जी जी। एक शख्स ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, ये फितना इजलास क्या है, हाँ। इसकी कफियत क्या है? आपने फरमाया कि ये भागना है, यानी लोग एक दूसरे से भागेंगे, एक दूसरे से खौफ करेंगे। क्या ये वही दौर है? क्या ये वही दौर है? इसकी वजाहत चाहता हूं। अच्छा जी, सही है, शामिल करेंगे। एक कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शाह साहब, मैं आपका प्रोग्राम बड़े शौक से देखता हूँ। अल्लाह आपके शौक को सलामत रखे, अल्लाह आपका शौक सलामत रखे भाई। उलमा किराम का साया हमारे सिरों पे कायम और दायम रखे। बहुत शुक्रिया। तो शाह साहब, वो मेरा सवाल है कि एक तो मैं कुरान नहीं पढ़ा हुआ, तो लिसन कुरान में जो है ना हेडफोन लगा के सामने कुरान पाक रख के वो मैं पढ़ता हूँ। क्या मेरा ये कुरान पाक का पढ़ना सही तरीके से खत्म जो है ना, मैं इसका मुझे सवाब मिलेगा? अच्छा ठीक है, सुनते हैं ना, सुनते हैं और सामने कुरान रख के सुनते रहते हैं और सामने से उंगली जो है वो कुरान पे चलाते रहते हैं, ऐसा ही है? हेडफोन से मैं कुरान पाक सुनता रहता हूँ और सामने कुरान पाक लाइने में जो है ना वो देख के पढ़ता जाता हूँ, साथ साथ पढ़ता जाता हूँ, सुन के पढ़ना आता है ना आपको? जी, पढ़ना आता है, उर्दू में पढ़ सकता हूँ हर चीज, लेकिन वो मैं कुरान पाक पढ़ा हुआ नहीं हूँ शुरू से। अच्छा, तो फिर सुन के पढ़ते हैं, यानी हेडफोन में सुन रहे होते हैं और देख कर पढ़ रहे होते हैं, तो उसमें यह है कि जेर जबर की कोई गलती ना हो, तो इसलिए आप सुनते हैं। ठीक है, इंशाल्लाह शामिल करेंगे। कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर, मैं अब्दुल सईद दानिश शेख बात कर रहा हूँ हैदराबाद से। अच्छा ठीक है, क्या सवाल है आपका? मेरा सवाल ये है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर गए थे, तो अल्लाह ताला ने उनको 50 नमाजें गिफ्ट करी थी। ठीक है। तो वो जो 50 नमाजों थे, उनके नाम क्या थे? 5 के तो नाम हमें पता है, फजर, जोहर, असर, मगरिब, इशा, लेकिन जो 45 नमाज थी उनका नाम क्या है? अच्छा अच्छा, ये जो 50 नमाजों के नाम आपको पता चलेंगे तो फिर पढ़ेंगे 50 नमाजें आप? इंशाअल्लाह ताला। पक्की बात है, पक्की बात है। जी जी, चले चले, अल्लाह ताला आपको इज्जत अता फरमाए। एक और कॉलर हमारे साथ हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरी बहन, क्या सवाल है आपका? मेरा ये सवाल है कि मैं सबसे पहले तो तमाम उलमा कराम को अस्सलाम वालेकुम। जी, मैंने ये सवाल पूछना था कि लास्ट रमजान में हम लोग उम्रा की सादत हमें हासिल हुई, ठीक तो है। हम लोगों ने मक्का और मदीना में जब तरावियां पढ़ी, सही, तो वहाँ पे जो वहाँ पे अरबी औरतें आती थी, तो वो इस तरह से था कि वो कुरान पाक अपने सामने रखती थी। ठीक है। जिस टाइम पे वो तरावी हो रही होती थी और कुरान सामने रखती हैं, वो उसको पढ़ती थी, अरब रखते हैं, और ठीक जब है। वो रुकू या सजदे में जाती थी तो वो उसको रख देती थी। सही। मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि जिस तरह अब हमारे यहाँ पे जो सिचुएशन है, हम लोग मस्जिदों में नहीं जा सकते, तो हम घर पे इसी तरह कुरान खोल के तरावियों में पढ़ के। ठीक है, ठीक है मेरी बहन, आपका सवाल समझ लिया। एक आखिरी कॉल ले रहा हूँ, फिर जवाब की तरफ आता हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, मुझे सवाल ये करना है कि जो पीएम जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने डोनेशन ये जो अकाउंट रखा हुआ है, जी कोरोना वबा के लिए, तो इसमें क्या ज़कात के पैसे दे सकते हैं? दे सकते हैं या नहीं दे सकते? कोरोना वबा के वबाज़दा माहौल में प्राइम मिनिस्टर फंड्स में ज़कात का पैसा दिया जा सकता है या नहीं, इंशाअल्लाह इसका हम जवाब आपको देंगे। आप प्रोग्राम देखती रहिए। मुफ्ती साहब ज़रा जवाबात का आगाज़ करते हैं और फिर अगले आने वाले एक आध सेगमेंट में कुछ मजीद सवालात ले लेंगे। जी मेरे सवालात अब न लें जी, अब ये जवाबात इंशाल्लाह पूरे हो जाएंगे। ठीक है, फिर बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। पहला ये सवाल हुआ है कि बहन ने कहा मैं टीचर हूँ, और जनूबी वजीरिस्तान से इन्होंने पूछा कि तर्जुमा और तफसीर के साथ कुरान पढ़ सकती हूँ,
क्यों नहीं पढ़ सकते हैं? हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फ़कत कुरान की तिलावत के लिए फरमाया कि मन क़रअ हरफ़ मिन किताबिल्लाही, कि जिसने किताबुल्लाह में से एक हर्फ पढ़ा उसके लिए 10 नेकियां हैं। फरमाया कि मैं नहीं कहता कि अलिफ लाम मीम एक हर्फ है, अलिफ एक लाम एक मीम एक, जिसने अलिफ लाम मीम पढ़ा उसे 30 नेकियां। और फिर ये भी फरमाया कि एक शख्स कुरान से इल्म का बाब पढ़ रहा हो और दूसरा शख्स 1000 नवाफिल पढ़ रहा हो, तो फरमाया कि ये इल्म का बाब जो पढ़ रहा है ना, ये 1000 नवाफिल वाले से ज़्यादा अफजल है। तो आप बिल्कुल कुरान करीम तर्जमा और तफसीर के साथ पढ़ें, लेकिन ये है कि खुश अकीदा का तर्जमा हो और तफसीर हो। जो तर्जमा और तफसीर आपको अल्लाह ताला और उसके रसूल की बारगाह से मिलाए, जो उनकी मोहब्बत को ज़्यादा करे, तो उनका तर्जमा और तफसीर आप ज़रूर पढ़ें। और इंशाअल्लाह रोज़ाना आप 10 आयात एक रुकू पढ़ लिया करें, और फिर जो चीज़ समझ में ना भी आए तो किसी अच्छे आलिम दीन से आप पूछ लिया करें। अच्छा, इसका मकसद ये भी लिया जा सकता है कि जिस तर्जुमे में आदाब बंदगी और आदाब रिसालत, जी बिल्कुल ऐसा ही है, ऐसे कोई पढ़ा जाए। अच्छा, अगला सवाल लामा साहब। कल भी ये सवाल पूछा था, कह रही थी कि कल मैं वजाहत नहीं कर सकी सही तौर पर। ये असल में ये पूछना चाह रही हैं कि मैं मैदे में तकलीफ़ है और कुछ बीमारियां हैं, तो मैं टेक लगाकर कुरान पढ़ सकती हूँ। बहरहाल इनका ये अच्छा एक अदब का अंदाज़ है, आप टेक लगा के पढ़ सकती हैं। नॉर्मल भी इंसान पढ़ते पढ़ते थक जाता है, तो टेक लगा के कुरान पढ़ सकता है। बस ये है कि कुरान को तकिया बनाना या कुरान पे सर रख के जैसे लोग हरम के अंदर सो जाते हैं, उसको टेक के तौर पर इस्तेमाल करना या तकिया बनाना, ये गलत है, ये नाजायज़ है। कुरान को फरमाया कि तकिया और टेक का ज़रिया ना बनाओ। वैसे आप बैठ कर कुरान का, हाँ बिस्तर पे जैसे लेटे हुए इंसान ज़बानी पढ़ रहा होता है, तो उसमें फरमाया कि टांगों को फैलाए नहीं, सही, टांगों को समेट कर इंसान लेटे हुए भी पढ़ सकता है, सिमट कर पढ़े, ताकि उसका अदब रहे, उसके आदाब रहे। अच्छा, मैं मजीद सवालात लूँगा, लेकिन एक छोटे से वक्फे के बाद। जाने रमज़ान, वाह माशाल्लाह। वेलकम बैक नाजरीन, आपका खैर मकदम है। नेमत इफ्तार में बज़्म उलमा सजी हुई है और उलमा इकराम से हम सवालात कर रहे हैं। सवाल किया कीजिए, सवाल आधा इल्म होता है और उलमा इकराम उसका जवाब दे रहे हैं। सवाल से सवाल तक का सफ़र मेरा और जवाबात का सफ़र उलमा इकराम का, जिसका आगाज़ हो चुका है। अल्लामा खुर्रम रहमानी साहब, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में कौन से पकवान ऐसे थे जो आप पसंद फरमाते थे? हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो ज़िंदगी है ना, वो सादा ज़िंदगी है। ये जो पकवान के लफ्ज़ तो हमारे वहाँ चलते हैं कि माशाल्लाह रमज़ान तो माह पकवान ही बना हुआ होता है, इफ्तार के वक्त कुछ भी पका लें, तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो ग़िज़ा है वो बहुत सादा ग़िज़ा है। बल्कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तो शब रोज़ ऐसे भी गुजरे, 3 दिन हो गए खाना नहीं खाया। तो हम तो नेमतें ही नेमतें खा रहे हैं हुजूर के सदक़े में, हमें वो भी सुन्नत थोड़ी सी अदा करनी चाहिए। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सुरीद बहुत पसंद था, यानी शोरबे में रोटी मल के खाना, ये हुजूर को पसंद था। दस्ती का गोश्त हुजूर को पसंद था। लौकी शरीफ, ये हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम बहुत शौक से तनावुल फरमाया करते थे। मीठा हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बहुत ज़्यादा पसंद था। और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मशरूब में दूध हुजूर को बहुत पसंद था, और बगैर छने आटे की रोटी हुजूर खाया करते थे। तो जो हुजूर के पकवान माशाल्लाह जानना चाहते हैं, काश हम सब अपने दस्तरखान को जरा। मोटी रोटी कभी हम भी, वो कहते हैं ना अनछना आटा मोटी रोटी, अनछना आटा, यूसुफ मेमन पढ़ते थे अल्लामा साहब, अनछना आटा मोटी रोटी, कदी खुराक ते चक सोने दी, कदी खुराक ते चक सोने दे। मुफ्ती साहब बिस्मिल्लाह। भाई ने कहा कि इनकी वाइफ एतिकाफ में बैठना चाहती है, तो ये उनके रूम में जा सकते हैं या नहीं? देखें, वैसे तो जा सकते हैं, लेकिन ये बात याद रहे कि शौहर और बीवी के माबैन जो ताल्लुक़ है वो किसी सूरत भी कायम नहीं हो सकता, बल्कि उस ताल्लुक़ की तरफ जो ले जाने वाले तकाज़े हैं, असबाब हैं, उनसे भी परहेज़ करनी होगी। किसी काम के लिए जाना चाहें, ज़ाहिर है कि रोज़मर्रा के काम होते हैं, उसमें जा सकते हैं। ठीक है अल्लामा साहब। एक और बहन ने पूछा है कि रोज़े के दौरान वो नेल पॉलिश वगैरह या ये चीज़ें जो ज़ाहिरी जिस्म पर लगाते हैं, ये लगा सकते हैं? देखिए, लगा सकते हैं, इससे रोज़े पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप नेल पॉलिश भी लगा सकती हैं, या चेहरे पर कोई जो मिसाल के तौर पर कोई चीज़ को बेस वगैरह भी लगा सकती हैं, लेकिन ये याद रख लें, रोज़े पे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन ये चीज़ें लगी होंगी तो वज़ू आपका नहीं होगा। आपको नमाज के लिए, वज़ू के लिए इनको साफ़ करके वज़ू करना पड़ेगा। ज़ाहिरी जिस्म पर कोई चीज़ लगाने से रोज़े पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। भाई ने पूछा कि जहाँ मैं हूँ खाने बनाने वाला कोई नहीं है, बाज़ार से खाना
نہیں لینے والا کوئی نہیں ہے. یہ روزے کی گنجائش وہ مانگنا چاہ رہے تھے کہ میں روزے کیسے رکھوں. تو عام روزمرہ روٹین کے اندر بھی تو ضروریات زندگی پوری ہو ہی رہی ہے نا. کھانے کے بغیر تو کوئی انسان نہیں رہ سکتا. بھائی شام میں لا کے رکھ لیں, کل صبح گرم جی بالکل, دوپہر میں کھانا ہوتا ہے, شام میں کھانا ہوتا ہے, صبح کا ناشتہ ہوتا ہے. تو رمضان شریف تو اس روٹین کو تھوڑا سا چینج کرنے کا نام ہے. جو ناشتہ آپ 10 بجے کر رہے تھے وہ صبح 5:30 ساڑھے 4 بجے کر لیں. تو یہ کوئی ایسا عذر نہیں جس کی بنا پہ روزے چھوڑنے کی اجازت دی جائے. کھانے کا اہتمام کیا جا سکتا ہے. یہ اور بات ہوتی کہ آپ ایسے مقام پہ ہوتے جہاں دستیاب ہی نہ ہوتی, پھر تو شاید فون کال کرنے کی بھی سہولت دستیاب نہ ہوتی. یہ فرمایا کہ میں لانا, دیکھیں اصل چیز یہ ہے, وہ کہتے ہیں جو آنا چاہو تو 1000 رستے, نہ آنا چاہو تو عذر لاکھ. اگر رکھنا ہے روزہ تو آپ سٹاک کر کے, لوگ دیکھیں یہ باہر جاتے ہیں کام کاج کرنے والے 3-3 4-4 دن ہفتہ سے سٹاک کر کے رکھا ہوتا ہے فریجوں کے اندر, کھا رہے ہوتے ہیں. وہ جب افطاری کا سامان لینے کے لیے جاتے ہیں تو ساری کا بھی لے آئیں. مفتی صاحب افطاری کی خوشی میں جاتے ہیں کہ افطاری کرنی ہے تو ساری کا بھی سامان ساتھ. ایک بات اور ہے نا, معمولات زندگی میں آپ کچھ پسند کرتے ہیں, ہم کچھ پسند کرتے ہیں, گھر والے اس کو سٹاک کر کے رکھ لیتے ہیں کہ کل پرسوں گرم کر کے دے دیا جائے گا, اس میں کیا عرض ہے. تہجد کی نماز کا وقت کب سے اس کا ٹائم شروع ہوتا ہے؟ عشاء کی نماز کے بعد سے اس کا ٹائم شروع ہو جاتا ہے. اور کب تک رہتا ہے؟ یعنی جب عشاء کی نماز کا وقت ختم ہوتا ہے نا, اس وقت تک تہجد کا ٹائم بھی ہوتا ہے. لیکن اس میں ایک بات یاد رہے کہ عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد اس کا وقت ہوتا ہے, اور دوسری بات کہ عشاء کی نماز کے بعد تھوڑی دیر کے لیے, چاہے وہ کچھ لمحات کے لیے آپ سو لیں, تو اس میں سونا علماء کرام نے فرمایا ہے کہ سونے کے بعد جب اٹھے گا تو تہجد اسی وقت ہوگی. وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ, تو یہ تہجد اسی وقت ہوگی. ہاں نہیں سویا یا سوتا ہی نہیں ہے تو پھر رات کے نوافل ترک نہ کرے بلکہ صلاۃ اللیل پڑھ لیا کرے. پوری رات میں بہتر وقت کیا علماء جو آخری لمحات ہے نا, جو فجر سے جتنا نزدیک ہے, یہ جو ساری کا وقت کہلاتا ہے, یہ بہترین وقت تہجد کا. میں تمام دیکھنے والوں سننے والوں سے کہوں گا کہ آپ جب ساری کے لیے اٹھتے ہیں تو آپ بڑی آسانی کے ساتھ وقت ہوتا ہے, تو ساری کرنے سے پہلے آپ 2 رکعت نوافل پڑھ لیں تہجد کے عنوان سے. انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے قبول بھی فرمائے گا, بڑی برکتیں بھی عطا کی جائیں گی, اور اس کے بعد جو دعا کریں گے نا وہ دعا رد نہیں ہوگی انشاءاللہ. انشاءاللہ. جی علامہ صاحب, یہ بالکل سادہ پنجابی سادہ زبان کے اندر پوچھا کہ رب دے نام تے دینا چاہتا ہوں تو ماں پیو کو پوچھنا ضروری ہے. اللہ کے نام پہ کچھ دینا چاہتا ہوں, ماں باپ سے پوچھنا. آپ عاقل ہیں, بالغ ہیں, آپ کی کمائی ہے, آپ کچھ اللہ کے نام پر دینا چاہتے ہیں تو ماں باپ سے پوچھنا ضروری نہیں ہے. ہاں ماں باپ کو بھی دیں کہ وہ بھی دیں اللہ تبارک و تعالیٰ. کیا بات ہے, یہ ایسا نہیں ہے کہ ماں باپ کو دے ہی نہیں رہے اور ماں باپ کو نہیں دے رہے ہیں, یا پھر یہ ہے کہ اگر آپ تقسیم کرتے ہیں, آپ کی بہت ساری زکوٰۃ ہے, تو اپنے ماں باپ کے ہاتھوں سے بھی تقسیم کرایا کریں. وہ اپنے جاننے والوں کو, متعلقین کو دیں, تو ان کی دل جوئی اس عمر کے اندر ہوگی کہ میرے ہاتھ میں بھی پیسہ ہے, جوانی کے اندر انہوں نے کمایا, محنت کی, سارا کچھ ان کا ہے, آج ہمارے پاس آ گیا تو ہم اس کے مالک بن کے بیٹھ گئے. تو آپ ماں باپ سے پوچھنے ضروری نہیں ہے, پوچھنا تو شرعاً ضروری نہیں, لیکن آپ ان کو بھی دیں, آپ ہی تقسیم کریں, وہ بھی تقسیم کریں. بالکل ٹھیک ہے. جی علامہ خرم رحمانی صاحب, یہ سجدوں کے بارے میں کہ 14 سجدے ایک ساتھ کریں یا ہر سجدہ جہاں جہاں مقام پر آتا ہے؟ یہ قرآن مجید فرقان حمید میں 14 ایسی آیات ہیں جن کی تلاوت کرنے پر سجدہ تلاوت واجب ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو جب آیت مبارکہ تلاوت کی ہے اس کے فوراً بعد بھی سجدہ کیا جا سکتا ہے, اور اگر بعد میں اس وقت نہ بھی کریں تو قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت مکمل کرنے کے بعد بھی سجدے کرنے کی اجازت ہے. ٹھیک ہے. لیکن سجدہ کرتے ہوئے یہ دیکھنا ہے کہ مکروہ اوقات تو نہیں ہے جس میں سجدہ کرنا منع ہے. صحیح ہے, بالکل ٹھیک ہے. اچھا, ایک بہن نے کہ 2 سوال ہیں. تو کہتی ہیں کہ دعا قبول نہیں ہوتی, تو کیوں, کیا وجہ ہے؟ دیکھیں ہم یہ سمجھتے ہیں دعا قبول نہیں ہوتی, لیکن دعا 3 حال سے خالی نہیں ہوتی. یا تو جو مانگا جا رہا ہے وہ عطا فرمایا جاتا ہے, یا دعا یعنی اس کی رکھی جاتی ہے اور اس کے عوض میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے درجات کو بلند فرماتا ہے, اس کے گناہوں کو معاف فرماتا ہے. یا پھر اللہ تبارک و تعالیٰ جو وہ مانگ رہا ہے نا, بندہ اللہ تعالیٰ سے مانگ رہا ہے, وہ اس کے حق میں بہتر نہیں ہوتا تو اللہ رب العالمین اسے روک لیتا ہے. بالکل صحیح. اور پھر آخرت میں اس کے لیے اجر ہی اجر ہے. تو یہ اچھا دعا قبول نہیں ہوتی, اس کا ایک ریزن یہ بھی ہوتا ہے کہ بعض اوقات مال حرام ہے, بعض اوقات جو ہے وہ نمازوں کی, روزے کی کمی ہے, فرائض واجبات کی کمی ہے, ہم زبان کو پاکیزہ نہیں رکھتے, ہم توجہ کے ساتھ دعائیں نہیں مانگتے. تو ان تمام چیزوں کو بھی مد نظر رکھیں. اور ایک سوال یہ ہوا کہ
पर्दे के बारे में इन्होंने पूछा तो भाई पर्दा तो लाजमी है, वो कहीं पर भी है, वो टीवी पर हो, मैंने देखा आज ना सुबह हो, भी कहीं आप पर इरशाद हो। फरमा रहे थे इस हवाले से कि फितने का जो आगाज है वो चेहरे से होता है। मैंने वो बड़ी अच्छी बात की आपकी। और औरत के लिए वो पूरा जरूरी वजूद ढांपना जरूरी है, वजूद ढांपना, और जिन मकामात पे उसे अपनी इज्जत महफूज नहीं लगती। मैंने आपका बयान सुना सुबह शान रमज़ान में कि उसको चेहरा भी अपना ढांप लेना चाहिए ऐसे मकामात पे, क्योंकि फितने का जो इसकी फितने की इब्तदा होती है वो चेहरे से होती है। बल्कि मैंने कहा था कि फी ज़माना ज़रूरी है। और प्लस मुफ्ती साहब एक बड़ी अच्छी आपने बात की थी कि चूँकि जिबली तौर पे दोनों की उसमें ज़ाहिर जिन्स में तो एक फ़र्क है ना, और उसको पेश नज़र रखा जाएगा। औरत एहतियाती तदाबीर ये इस्तेमाल करे कि अपने चेहरे को भी ढांपे और अपना पूरा लिबास भी ऐसा और बुर्का भी ऐसा। अब तो वो मुल्क के जिसमें चेहरा ढांपना जो है वो जुर्माना था, उस पर जुर्म था, अब वहीं पर कहा जा रहा है कि जिसने मास्क नहीं पहना होगा, जिसने चेहरा नहीं ढांपा होगा, उस पर कुछ जुर्माना लगाया हुआ है जी, ना करने पर, ना लगा, जहाँ पर पर्दा जुर्म था। अल्लाह ने देखें जब पर्दा करवाया तो कैसे करवाया। बहुत अच्छी बात। एक ब्रेक के बाद इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होती है। सवालात मजीद हैं, जवाबात भी लेंगे और इंशाल्लाह पैगामात भी लेंगे, और मुफ्ती आने कराम का भी पैगाम इस्लाम अकॉर्डिंग टू द टॉपिक मैसेज ज़रूर लूँगा एक ब्रेक के बाद। जी खुशामदीद नाजरीन, आपका खैर मकदम है। नेमत इफ्तार में बज़्म उलमा लाइव कॉल्स थी, बहुत सारे सवालात हुए जिनके जवाबात उलमा कराम दे रहे हैं। मुफ्ती साहब बिस्मिल्लाह। एक सवाल ये हुआ था कि दाई हलीमा का आका अलैहिस्सलाम ने दूध नोश फरमाया था। सीरत तय्यबा की कुतुब और हदीस में यही है कि हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने दाई हलीमा का दूध नोश फरमाया था। और जो एक मशहूर हदीस वो रिवायत है कि आपने एक जानिब पेश किया तो आका अलैहिस्सलाम ने वहाँ मुंह नहीं लगाया कि वो उनके रज़ाई भाई का मकाम था। अल्लाह अकबर। बचपन में भी आदिल का और अच्छा, एक सवाल ये हुआ कि ईसा अलैहिस्सलाम जो मुर्दों को जिंदा फरमाते तो बतौरे गवाही के या वो मुर्दे बाद में भी जिंदा रहे, तो इसमें एक ये है सलमान भाई जी, अच्छा हाँ, एक ये है कि ईसा अलैहिस्सलाम ने बाज़ औक़ात मुर्दों को जिंदा फरमाया कुम बिइज़्निल्लाह करके, तो वो मुर्दे जिंदा हुए, आपकी रिसालत की नबूवत की गवाही दी, फिर उसके बाद वो दोबारा मुर्दा हो गए। और कुछ इस तरह भी जिंदा फरमाए तफासिर में है कि वो फिर अपनी ज़िंदगी जी कर फिर इस दुनिया से उन्होंने कूच किया है। और इस यानी यहाँ तक मिलता है कि वो जिंदा भी हुए, फिर बाद में उनके यहाँ औलाद भी हुई। अल्लाह अकबर। यानी एक प्रॉपर वो जो फेजेस हैं लाइफ के वो उन्होंने ठीक है वेल किया। अच्छा जी, अल्लामा साहब एक भाई ने पूछा है कि मेरे वालिद ने शरी निकाह किया है, यानी कहना वो ये चाहते हैं कि मेरे वालिद ने दूसरा शरी निकाह किया है, क्या उन्होंने ये सही किया है या गलत किया है? देखिए, उन्होंने अगर शरी निकाह किया है तो बिल्कुल सही किया है। ठीक है, मतलब यही उनको होगा कि भाई मेरी वालिदा मौजूद हैं और जो है क्यों उन्होंने दूसरा निकाह किया है। तो अगर शरी तौर पर निकाह किया है तो मैं समझता हूँ कि औलाद को उस पर मतून नहीं करना चाहिए। हमारे माशरे के अंदर जो है अल्लाह ताला महफूज फरमाए मुफ्ती साहब, ज़िना को बुरा नहीं जाना जाता है और निकाह को बुरा, निकाह को उससे बदतर कहते हैं कि नाउज़ुबिल्लाह इसे ज़िना कर लेते तो बेहतर से नाउज़ुबिल्लाह। तो क्या वजह है अल्लामा साहब, एक बात बताएं, क्या वजह है हमारी औरतों के जहनों में इस्लाम नहीं उतर रहा पूरी तरह से, करारों बिलिसान पर ही खड़ी हैं? देखिए, एक सौकन का तो हमेशा का एक बैर रहा है, उसको तो कभी भी नहीं ख़त्म किया जा सकता। लेकिन अब हमने चूँकि बर सग़ीर में हिंदुओं के साथ रह रहे के हिंदुआना ज़हन बन चुका है और ये हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा कुफ्र तक बन गया कि दूसरी शादी, ओए दूसरी शादी कर ली, इसने बहुत बड़ा गुनाह कर दिया। तो अल्लाह तबारक व तआला महफूज फरमाए। इस भाई ने पूछा है तो बेटा कोई भी बात नहीं, अगर आपके वालिद ने दूसरा निकाह किया कोई मसला नहीं। इंश्योरेंस का पूछा है कि इंश्योरेंस कंपनी जो है कोई भी लाइफ इंश्योरेंस है वो नाजायज़ है और तकाफुल जायज़ है, ये क्यों? देखिए, इंश्योरेंस कंपनी जो वो तो सूद है बाकायदा तौर पर, ठीक है, उसको भी हम तकाफुल को या इस्लामी जो बैंकारी है उसकी तरफ हम फॉरेन पब्लिक को कन्वर्ट नहीं करते। हम कहते हैं आपके पास अगर कोई कारोबार का जरिया तो कारोबार करें। लेकिन मुफ्ती साहब ने बड़ी अच्छी तवज्जो दिलाई कि कल जैसे एक ब्लाइंड शख्स की कॉल आई थी कि मेरे पास कोई जरिया ही नहीं है, मैं क्या करूँ, बेवा बूढ़ी है या कोई पैसे देगी वो खा जाएगा, रिटायर आदमी हुआ बेचारा, उसके 70 साल उम्र है, ना उसको कारोबार आता, वो जाए तो जाए किधर जाए। तो उन हालात के अंदर हम कहते हैं कि चलो आप बैंकिंग के बजाय इस्लामिक बैंकिंग की तरफ चले जाएं और आप तकाफुल की तरफ चले जाएं हालत इस्तरार के अंदर। दूसरा पूछा है कि 20 तरावी से कम पढ़ी जा सकती है? 20 रकात नमाज तरावी से कम नहीं पढ़ी जा सकती। हुजूर अलैहिस्सलाम ने 20 रकात नमाज तरावी पढ़ी, सहाबा ने 20 रकात तरावी पढ़ी। हज़रत उमर फारूक ने जो जमात कायम करवाई थी नमाज तरावी की, वहाँ भी सहाबा 20 रकात तरावी ही पढ़ा करते थे। तमाम सहाबा ने 20 रकात नमाज तरावी पढ़ी, तो उनका इजमा इस बात पर साबित हुआ कि 20 रकात नमाज तरावी पढ़नी चाहिए। ठीक है जी मुफ्ती साहब। सब घर बनाना चाहता हूँ, घर बनाना चाहते हैं, पैसों की कमी है, दुआ फरमाएं। आप कसरत से हर नमाज के बाद बल्कि 11 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह
پڑھ لیا کریں، اور اس کے بعد اس کے علاوہ کثرت سے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھیں، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ کرم فرمائے گا۔ ٹھیک ہے جی۔ لیڈیز نعت خوانی کرتے ہیں، لیڈیز وہاں پر نعت خوانی کریں کہ گھر کے اندر ہے، آواز باہر نہیں جا رہی، غیر محرم کو نہیں سنائی دے رہی، جائز ہے بالکل، لیکن جہاں پر غیر محرم کو سنائی دے گی تو وہاں پر جائز نہیں ہے، چاہے وہ کہیں پر بھی ہو۔ ٹھیک ہے۔ اور ایک سوال یہ ہے کہ قضا نمازوں میں جس طریقے سے سنتیں نہیں پڑھتے اور فرائض اور واجبات پڑھتے ہیں، تو عام نمازوں میں کون سے نوافل چھوڑ سکتے ہیں؟ مثال کے طور پر جو ظہر کے آخر کے نوافل ہیں، نفل کا حکم یہ ہوتا ہے پڑھا ثواب، نہیں پڑھا تو گناہ نہیں۔ اسی طریقے سے عصر کی جو سنتیں قبلیہ ہیں، غیر موقدہ ہیں، یہ بھی چھوڑ سکتے ہیں۔ مغرب کے بعد کے جو آخر کے نوافل ہیں، عشاء کی جو سنتیں ہیں غیر موقدہ، یہ چھوڑ سکتے ہیں، نوافل چھوڑ سکتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں کہ نوافل ہوں پڑھنا چاہیے کہ ثواب ملے گا، نہ پڑھیں گے تو گناہ نہیں ہوگا، اور سنت میرے مصطفیٰ کی سنت ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو پڑھیں گے سنت سمجھتے ہوئے تو انشاءاللہ اس کا اجر آپ کو بہت ملے گا۔ ٹھیک ہے۔ اچھا جی، علامہ لیاقت حسین نظری صاحب جی، یہ پوچھا ہے بہن نے کہ تہجد جو ہے یہ سنت ہے یہ نفل ہے؟ تو تہجد جو ہے آقا دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے۔ ہمارے لیے تو سنت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا فرمائی، لیکن حضور کے اوپر بعض روایات میں آتا ہے کہ حضور پر تو یہ واجب و ضروری تھی۔ اللہ اکبر، اسی لیے آپ نے کبھی اس کو نہ ترک کیا؟ کبھی بھی ترک نہیں کیا۔ پاؤں مبارک پر حضور کے ورم پڑ گئے، سید عائشہ رضی اللہ تعالیٰ پاؤں کو دیکھ کے فرمانے لگی یا رسول اللہ آپ کے پاؤں مبارک میں ورم ہو گئے۔ حضور نے فرمایا افلا اکون عبدا شکورا، میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ پڑھوں؟ تو ہمارے لیے سنت ہے اور حضور کے لیے واجب ہے۔ یہ بہن نے پوچھا ہے کہ میں قرآن بھی پڑھ رہی ہوتی ہوں اور پروگرام بھی دیکھ رہی ہوتی ہوں۔ دیکھیں یہ مناسب نہیں ہے، آپ ایک وقت کے اندر ایک کام کریں۔ قرآن کا ایک اپنا ایک ریکارڈ ہے، رسپیکٹ ہے، ساری کی ساری چیزیں۔ قرآن جب پڑھ رہی ہوں تو اس وقت پروگرام نہ دیکھیں، تھوڑی دیر کے لیے آپ قرآن پڑھنا موقوف کر دیں، باقی ٹائم ہے سارے کا سارا، اور آپ سکون سے ایک مرتبہ پروگرام علامہ صاحب دیکھیں نا، اب آپ مسئلہ بتا رہیں، وہ قرآن پڑھ رہی ہیں، قرآن کی بیادبی بھی ہو رہی ہے، اور توجہ بھی ڈائیورٹ ہو رہی ہے، فائدہ نہ یہ سمجھ آیا نہ وہ سمجھ، نہ خدا ملے نہ وصال صنم۔ گھر میں اذان ضروری ہے یا مساجد کی اذان ہو جاتی ہے جماعت کرانے کے لیے؟ مساجد کی جو اذان ہو گئی وہ کافی ہے، گھر میں اذان دینا ضروری نہیں ہے۔ جی ٹھیک ہے۔ صلاۃ التسبیح کے اندر مفتی صاحب غلطی ہو گئی۔ صلاۃ التسبیح میں جو ہے وہ تسبیحات زیادہ کم کر لیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی حرج نہیں ہے، لیکن جو نماز پڑھ رہے ہیں جس طرح عام نمازوں میں کوئی واجب چھوٹ جائے یا فرض میں تاخیر ہو جائے تو سجدہ سہو واجب ہوتا ہے، تو اس میں بھی سجدہ سہو واجب ہوگا۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، ایک بہن نے کہا کہ زکوٰۃ دینا چاہتی ہیں، ان کی شوہر غریب ہے، وہ خود بھی غریب ہے، میں تو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ لوگوں پر آتی ہے اور وہ نہیں دیتے، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت خوش رکھے، آپ کے رزق حلال بہت رکھے عطا فرمائے۔ یہ تو آپ بہت بڑا کام کر رہی ہیں، آپ پر لازم نہیں اور کر رہی ہیں۔ بہت بہت بڑا قد ہے نیکیوں میں ایسے لوگوں کا۔ یہ ایک صاحب نے پوچھا ہے کہ میرے والد کی شادی کو 20-22 سال ہو گئے اور 10 تولہ سونا شروع سے ان کے پاس موجود تھا اور اس کی زکوٰۃ ادا نہیں کی ہے، اب ہم زکوٰۃ دینا چاہتے ہیں۔ دیکھیں آپ زکوٰۃ دیں گے تو جو موجودہ کرنٹ ویلیو ہے اور جو موجودہ نصاب ہے اسی کے مطابق آپ کو 22 سال کی زکوٰۃ دینی پڑے گی، آپ کو زکوٰۃ ساری کی ساری دینی علامہ پڑے گی۔ صاحب وہ تب تو 15,000 کا تولہ ہوا کرتا ہوگا، اب کیا کریں گے ساری؟ بھائی آج جو اس کی ویلیو ہے اور آج جو زکوٰۃ بنتی ہے وہ ساری کی ساری آپ کو دینی پڑے گی۔ اچھا تھوڑا تھوڑا کر کے دے دیں زکوٰۃ قسطوں میں، کیونکہ بہت بڑی رقم بنی۔ ہاں تھوڑا تھوڑا کر کے دے دیں، لیکن انہوں نے پوچھا ہے کہ ان پر لازم ہے یا نہیں، تو گزشتہ سالوں کی جتنی زکوٰۃیں نہیں دی ہیں، جتنی نمازیں نہیں پڑھی ہیں، جتنے حج نہیں کیے، کوئی بھی عمل فرض ہے اس کو آپ کو کرنا پڑے گا، وہ لازم ہے۔ اچھا علامہ صاحب میں بریک لے رہا ہوں، پھر اس کے بعد سوالات کی جوابات لیتے ہیں انشاءاللہ۔ ایک وقفے کے بعد ہوتی ہے آپ سے ایک بار پھر ملاقات نعمت افطار بزم علماء کے آخری سیگمنٹ میں۔ جی ویلکم بیک ناظرین، آپ کا خیر مقدم ہے، اور بس یہ لمحے یہ ظاہر ریکوائرمنٹ ہوتی ہے ٹرانسمیشن کی، تھوڑی سی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے، ورنہ دل نہیں کرتا کہ آپ کا ہمارا ساتھ کسی طرح بھی منقطع ہو۔ تھوڑے سے لمحات کے لیے ہم آپ سے جدا ہوتے ہیں، بہت سارے کچھ سوالات باقی ہیں، باقی سارے سر کر دیے علماء نے۔ جی بسم اللہ علامہ صاحب۔ جی ایک صاحب نے فرمایا کہ نماز کے اندر خیالات آتے ہیں، صحیح، دیکھیں نماز، انہوں نے پوچھا کہ نماز کے اندر خیالات آ جاتے ہیں، نماز ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے؟ ٹھیک ہے۔ دیکھیں خیالات کے آنے سے نماز نہیں ٹوٹتی ہے، نماز پہ فرق نہیں پڑتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ آپ خیالات کی طرف توجہ نہ کریں، آپ ساری مرکوز نماز کی طرف رکھیں، وضو کامل کریں، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی نماز ہوگی۔ ایک اور بھائی نے کہا ہے کہ میں پریشان ہوں، بچے ہیں چھوٹے اور بہت زیادہ مشکلات کے اندر، دعا فرمائیں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی مشکلات کو دور فرمائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے لیے آسانی کا معاملہ فرمائے۔ اور نماز عشاء کے اندر سو گئے قیام کی حالت میں، اگر نماز عشاء میں یا کسی بھی فرض نماز میں جب امام کے ساتھ ہوں اور ایک فرض امام کے ساتھ آپ ادا کر رہے تھے اور اس میں سو گئے،
اگلا جو فرض ہے وہ آپ کا رہ گیا، جیسے انہوں نے بتایا کہ رکوع رہ گیا تو ڈائریکٹ سجدے میں چلے گئے تھے امام صاحب، اور پھر یہ بھی وہ امام صاحب کے فرض ادا نہیں کر سکے تو ایسی صورت میں نماز نہیں ہوتی ہے. ٹھیک ہے، بالکل پیچھے کر لیتے، یہ رکوع کرتے پہلے ان کے پیچھے امام کے پیچھے، اس کے بعد سجدے میں چلے جاتے تو اس کی ان کی نماز ہو جانی تھی. بالکل ٹھیک. چونکہ تاخیر ہوتی تو تاخیر کی وجہ سے سجدہ صاحب لازم نہیں ہوتا امام کے پیچھے، لیکن انہوں نے بالکل چھوڑ دیا رکن، تو جیسے مصعب نے فرمایا کہ نماز نہیں ہوگی. بالکل ٹھیک ہے. جی اللہ. ایک بھائی نے پوچھا کہ پریشان ہے، کاروبار نہیں، وظیفہ بتا دیں. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم فجر کی نماز کے بعد 101 بار اول آخر تیبہ درود شریف کے ساتھ پڑھیں اور نماز کی پابندی رکھیں. اچھا، بہنوئی نے بھائی کہتے ہیں کہ ان کے یعنی سسٹر کے شوہر نے، بہنوئی نے ان کی سسٹر کو لکھ کر بھیجا کہ میں تمہیں طلاق دے دوں گا دے دوں گا دے دوں گا. تو یہ دے دوں گا دھمکی ہے، لیکن طلاق نہیں ہے، اس سے طلاق واقع نہیں ہوگی. ہاں، میں اپنے تمام بھائیوں سے، شادی شدہ بھائیوں سے کہوں گا کہ طلاق کا لفظ نا اپنی ڈکشنری سے نکال دیں. دھمکی دیتے دیتے اس نہج تک پہنچ جاتے ہیں کہ پھر منہ سے نکل جاتی ہے، عادت ہو جاتی ہے. ایک بھائی نے کہا کہ ایک حدیث پاک میں کہ لوگ ایک دوسرے سے دور بھاگیں گے تو کیا یہی دور ہے؟ تو بالکل نفسا نفسی کا دور ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ جتنی بھی علامات قیامت ہیں جو گناہوں کے زمرے میں ہیں، اللہ کی نافرمانی کے زمرے میں ہیں، اس کے رسول کی نافرمانی کے زمرے میں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان سے محفوظ فرمائے. آمین آمین. دیکھیے، ایک بھائی نے پوچھا ہے کہ مجھے قرآن پڑھنا تو نہیں آتا ہے، میں ہیڈ فون پر قرآن سنتا ہوں اور سامنے جو ہے اس کو دیکھتا رہتا ہوں. تو سب سے پہلے تو دیکھیے آپ کے اوپر لازم ہے کہ آپ قرآن پڑھنا سیکھیں. عمر کی قید نہیں ہوتی، آپ دوسری چیزیں بھی سیکھتے ہیں، ہم تو قرآن پڑھنا سیکھیں. بہرحال یہ آپ کی سماعت قرآن ہوگی، آپ اگر پیچھے پیچھے پڑھتے ہیں تو بہرحال وہ تو ریپیٹ ہو رہا ہے، لیکن پڑھنا اگر آپ کو آ رہا ہے، پڑھ رہے ہیں تو تلاوت ہے. اگر نہیں پڑھ رہے سے سن رہے ہیں تو وہ سماعت قرآن ہوگی، تلاوت قرآن نہیں ہے. ٹھیک ہے. ایک اور بھائی نے پوچھا کہ حضور علیہ السلام کو معراج کے اندر 50 نمازیں عطا کی گئی، تو باقی نمازیں کون سی تھی ہیں جی؟ یہ میں نے ان سے کہنے والا تھا لائیو کے اندر کہ ساتھ ساتھ یہ بھی پوچھ لو کہ موسیٰ علیہ السلام کی نانی کا کیا نام تھا. یہ ہماری عوام الناس کے سوال ہوتے ہیں. تو دیکھیں کسی قرآن کی آیت کے اندر اور کسی حدیث پاک کے اندر ان نمازوں کا کوئی بھی تذکرہ نہیں، سوائے اس کے کہ نمازیں فرض ہوئیں اور وہیں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے معاف فرما دی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے 50 کے بجائے عطا ہی جب امت تک پہنچا ہے حکم تو وہ 5 ہی کا پہنچا ہے، اس کے لیے کوئی بھی حدیث پاک کے اندر نہیں آیا. تراویح کے اندر قرآن دیکھ کے پڑھنا جیسے عرب کے اندر عورتیں پڑھتی ہیں، عرب میں جیسے پڑھا نماز کے اندر تراویح یا کسی بھی نماز میں قرآن مجید فرقان حمید کو دیکھ کر پڑھنے سے نماز نہیں ہوتی. اچھا، بلکہ یہاں تک کہ علماء نے یہاں تک فرمایا فقہاء نے کہ بعض اوقات مساجد کی دیواروں پر لکھا ہوا ہوتا ہے تو ان کو بھی پڑھنا جائز نہیں. ہاں، نظر پڑ گئی بے اختیار، وہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن ان کو پڑھنا بھی صحیح نہیں ہوتا. تو اسی طریقے سے یہ تو بڑا آسان ہے حافظوں کے لیے علامہ صاحب کہ تراویح میں سامنے رکھ لیں پڑھتے رہے. تو دقت ہی نہیں ہوگی. وہ کیا چیز ہوتی ہے؟ وہ ہوش سامنے رکھ کے پڑھ رہے ہوتے ہیں جی، پرامپٹر، ٹیلی پرومپٹر، وہ رکھ لیں، وہ ٹیلی پرومپٹر رکھا ہوا ہوتا ہے، اس پہ تراویح شروع کر دیں. تراویح ظاہر ہے بہت سارے خطاب فرما رہے ہوتے ہیں. ہاں، جب خطاب ہو رہے ہوتے ہیں پرومپٹر کو دیکھ کے. یہ کہا کہ پی ایم فنڈ میں زکوٰۃ کے پیسے دے سکتے ہیں یا نہیں؟ کوئی بھی فنڈ ہو، اگر انہوں نے اناؤنسمنٹ کی ہوئی ہے کہ ہم زکوٰۃ کا پیسہ لیتے ہیں تو دے سکتے ہیں. اگر انہوں نے نارملی فنڈ کی اپیل کی ہوئی ہے اور جو زیٹ اکاؤنٹ ہے اس کی اپیل نہیں کی ہے، تو اگر کوئی ایسے ادارے میں لوگ ہیں جن کو بتایا جائے کہ بھائی یہ زکوٰۃ فنڈ کا ہے اور یہ زکوٰۃ فنڈ کے زمرے میں استعمال ہوگا تب تو ٹھیک ہے. تو اگر نارملی فنڈ کی اپیل ہے تو نارملی دے سکتے ہیں، اور زکوٰۃ فنڈ کی اپیل کی ہے تو پھر زکوٰۃ بھی دے سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. ورنہ اگر اپیل نہیں کی، نارملی فنڈ ہے تو ڈونیشن ہے تو پھر اس میں نہیں دی جا سکتی. ٹھیک ہے. مفتی صاحب، علامہ صاحب سوالات تو ہو گئے ہمارے کمپلیٹ. اچھا، ہمارے پاس 2-3 منٹ بچے، تو میں چاہتا ہوں 2 جملے آپ کے، 2 جملے آپ کے اور 2 جملے آپ کے اسلام پر پیغام. میں کہتا ہوں کہ زبان سے اقرار باللسان یہ اسلام ہے، تصدیق بالقلب یہ ایمان ہے. اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اسلام جو ہے تمام احکامات کا زبان سے یہ کہنا کہ بالکل میں اقرار کرتا ہوں اور دل میں ان کے صحیح ہونے کا عقیدہ جمانا، تو یہ اسلام اور ایمان ہے. تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں اسلام اور ایمان پر استقامت کے ساتھ اپنی زندگی بسر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. ایک کام مت کیجیے گا کہ زبان سے تو ہو لیکن دل سے نہ ہو. اللہ تعالی ہمیں اس سے بچائے، اور اللہ رب العالمین اس آیت کریمہ کا مصداق فرمائے کہ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے، پھر اس پر استقامت دکھائی تو پھر فرشتے نزول فرماتے ہیں، سلامتیاں بھیجتے ہیں. سبحان اللہ. جی علامہ صاحب، کیا پیغام ہوگا؟ اسلام کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ ای الاسلام افضل،
کون سا اسلام سب سے افضل ہے تو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اطعام الطعام و افش السلام بینکم، لوگوں کو کھانا کھلانا اور سلام کو عام کرنا، یعنی مخلوق خدا کے لیے نافع ہونا چاہیے۔ اور حدیث پاک کے اندر آیا کہ فرمایا وہی مسلمان صحیح کامل ہے کہ من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ، جس کی زبان سے جس کے ہاتھ سے دوسرا مسلمان محفوظ ہے، اس کی عزت محفوظ ہے، وہ محفوظ ہے، فرمایا وہی مسلمان ایک کامل ہے، اور لوگوں کے مخلوق کے لیے جو فائدہ پہنچاتا ہے خیر الناس من ینفع الناس، وہی سب سے زیادہ اچھا مسلمان۔ کیا بات۔ علامہ خرم رحمانی صاحب کیا پیغام ہوگا؟ اسلام کا معنی ہی کمپلیٹ سبمیشن ٹو دی ول آف گاڈ ہے، اللہ کی رضا کے سامنے سر کو جھکا دینا۔ تو حقیقی مسلمان وہی ہے جو اپنے ظاہر، باطن، خلوت، جلوت ہر لمحے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم کے سامنے اپنے سر کو جھکا دے۔ جب وہ سر جھکے گا تو دل بھی جھکے گا۔ کیفیت یہ ہے کہ سجدے میں سر ہے مگر دل بازاروں میں اندر گھوم رہے ہوتے ہیں۔ تو ابھی ہمیں اس ماہ رمضان میں خاص طور پر اسلام کی اس حقانیت کو جاگزی بھی کرنا ہے اور اپنے ظاہر و باطن کو تبدیل بھی کرنا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں سراپا امن و سلامتی بنا دے اور اپنے اطاعت گزار بندہ بنا دے۔ کیا بات ہے۔ میں ناظرین کرام ایک وقفے کی طرف بڑھ رہا ہوں، بتاتا چلوں کہ محمد دانش اور محمد وسیم نظامی، آپ نے سابقہ ماہو سال میں ایک کلام سنا تھا، 11ویں کیو ٹی وی سے نشر ہوا تھا، لم یاتی نذیرک فی نظرین، جن 3 برخورداروں نے وہ نعت پڑھی اور بہت اسے سراہا گیا، انہی میں سے 2 وسیم نظامی اور محمد دانش آج ہمارے ساتھ ہدایہ عقیدت بحضور سرور کونین پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں گے، اور علامہ حافظ عبدالحفیظ معرفی صاحب وقفے کے بعد ہمیں جوائن کریں گے۔ آپ علماء کا بہت شکریہ، آج بھی آپ سے بہت آگہی حاصل ہوئی۔ ملتا ہوں آپ سے ایک بریک کے بعد۔ اللہ کی رحمتوں کا خزینہ شان رمضان، اللہ کی رحمتوں کا خزینہ شان رمضان، بخشش و مغفرت کا، بخشش و مغفرت کا سفینہ شان رمضان۔